मोअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सूरह बकरा के सबक के साथ हाजिर हूँ। तो आज हमारी आयात हैं 249 और 250। दो आयात हम आज पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा फसला तालूत बिल जनूद, जब तालूत लश्कर लेकर रवाना हुआ तो काला, इसने कहा, इन्नल्लाहा मुब्तलीकुम बिनहर, अल्लाह एक नहर के जरिए तुम्हारी आजमाइश करने वाला है। फमन शरबा मिन्हु फलैसा मिन्नी, बस जो शख्स इसमें से पानी पी लेगा वो फलैसा मिन्नी, वो मेरा नहीं है। अब ये नहीं कहा कि अल्लाह का नहीं है, मेरा नहीं है, समझना साथ साथ, वो मेरा नहीं है। वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी, और जो इसे ना चखे वो मेरा होगा। इल्ला मन इग़तरफ़ा गुरफ़तम बियदिही, मगर ये कि कोई सिर्फ एक चुल्लू अपने हाथ से भर ले तो इसमें कोई मज़ायका नहीं। फशारिबू मिन्हु इल्ला कलीलम मिनहुम, बस थोड़े लोगों के सिवा सब ने इस नहर में से पानी पी लिया। फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लज़ीना आमनू माअहू, जब तालूत और इसके ईमान वाले साथी नहर पार कर गए तो उन्होंने कालू ला ताकत लना, तो उन्होंने तालूत से कहा, लनल यौमा ले बेजालूता व जुनूदही, आज हम में जलूत और इसके लश्कर का मुकाबला करने की कोई ताकत नहीं है। कालल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकुल्लाह, ताकत नहीं है मगर जो लोग यकीन रखते थे, मगर जो लोग यानी पैगंबर की बात पर जो लोग यकीन रखते थे, मगर जो लोग ये यकीन रखते थे, यज़ुन्नूना गमान रखना, ख्याल रखना, यकीन रखना कि इन्हें अल्लाह के रूबरू पेश होना है या अल्लाह से मुलाकात करनी है। कम मिन फ़िअतिन कलीलतिन गलबत फ़िअतन कसीरतम बिइज़्निल्लाह, वो कहने लगे काल अल्लाज़ीना, शुरू में है उसका तर्जुमा अब लगा है, वो कहने लगे बाज़ औक़ात एक कलील जमात ने अल्लाह के हुक्म से बड़ी जमात पर फतह हासिल की है। वल्लाहु मास साबिरीन, और अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, हम देखते हैं इन दो आयात में हमने क्या पढ़ा। इन दो आयात में हमने पढ़ा है कि पैगंबर ने एक बंदिश लगा दी बतौर आजमाइश। जिस तरह हम रमज़ानुल मुबारक में हमारे लिए जो है पाबंदी लग जाती है, अगरचे सारी चीज़ें जो हमारे पास होती हैं वो हलाल होती हैं, अल्लाह ने हलाल चीज़ों को खाने का हुक्म दिया है, लेकिन रोज़े की हालत में अगर आप खाते हो तो वो गुनाह के ज़ुमरे में आ जाती हैं, और अगर आप रोज़ा नहीं रखते तो उन्हीं हलाल चीज़ों को छुपा के खाते हो कि है तो हलाल ही, लेकिन ममानत की बात है। अब यहाँ क्या हुआ, तालूत जो पैगंबर, जो बादशाह मुकर्रर किया है अल्लाह ने, पहले उन्होंने इतराज़ किया है कि ये जिस्मानी तौर पर भी यानी कि उनको पसंद नहीं है, इमारत के तौर पर भी पसंद नहीं है। पहले पैगंबर पे उन्होंने इतराज़ किया जिस्मानी तौर पर वीक है, दूसरे पे इतराज़ किया कि माली तौर पर कमज़ोर है। अब यहाँ जो है वही जो पैगंबर जो बादशाह मुकर्रर हुआ है जिनका नाम तालूत है, वो अपने लश्कर को लेकर निकले। अब क्योंकि जहाद के लिए ये बादशाह मुकर्रर किए गए थे, अब जहाद के लिए निकलना था। जहाद किससे करना था? जालूत से। यूं समझ लीजिए कि जालूत एक शैतान है, एक फरौन है वक़्त का। अब उससे लड़ने के लिए जाना था। अब लड़ने के लिए जब गए तो क्या कहते हैं, रास्ते में जब गए हैं, सफ़र करके जहाद के लिए निकले हैं, तो रास्ते में क्या कहते हैं कि इन्नल्लाहा मुब्तलीकुम बिनहर, कि अल्लाह तुम्हें एक नहर के जरिए आजमाएगा। पता चला औलाद, माल, सब कुछ हमारे पास आजमाइश है। अब यहाँ इस उम्मत की आजमाइश पानी के जरिए जो है वो होने लगी है। अब पानी के लिए क्या है, नहर के जरिए अल्लाह ताला आजमाइश करेगा।
اب کیا پیغمبر کہتے ہیں؟ پیغمبر جناب طالوت کہتے ہیں کہ جس نے فمن شارب من ہو، جس نے اس میں سے پانی پی لیا، فلیس منی، وہ میرا نہیں ہے۔ اب یہ ضروری ہے، اللہ کا ہونے سے پہلے پیغمبر کے ساتھ وفا ضروری ہے۔ کسی انسان کے ذریعے اللہ ہدایت دے گا نا، اگر آپ انسان، وہ پیغمبر جو اللہ نے بھیجا ہے، اس سے اگر آپ کی نسبت پختہ نہیں ہے تو اللہ سے نسبت پختہ ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ پیغمبر نے، یہ واضح بات ہو گئی ہے، فلیس منی، وہ مجھ سے نہیں ہے۔ کہنا چاہیے تھا وہ اللہ کا نہیں ہے، نہیں، اب یہاں ہے مجھ سے نہیں ہے۔ یہ پوائنٹ ہے، اس لیے اس بات کو فوکس کر رہی ہوں تاکہ آپ اچھے سے سمجھ لیجئے کہ پیغمبر کے ساتھ امت کے لوگوں کا رشتہ کیا ہوتا ہے اور بات ماننے کا فائدہ کیا ہوتا ہے۔ اب انہوں نے کہا وہ مجھ سے نہیں ہے، وہ میرا نہیں ہے۔ کہنا ہے تو یہ فلیس منی، وہ مجھ سے نہیں ہے۔ جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی جو بندہ جو ہے وہ جو مجھ سے ہے، جو مجھ سے ہیں، اب مجھ سے ہیں سے مراد آپ کی اولاد ہے، ان سے محبت نہیں کرے گا تو وہ جو ہے وہ اللہ سے بھی محبت نہیں کر سکتا۔ تو فلیس منی، وہ پیغمبر کا نہیں ہوگا، جو کہنا پیغمبر کا نہیں مانے گا۔ اب ہم نے دیکھنا کہ ہم کتنے % کہنا مان رہے ہیں، تو کیا ہمارا اپنے نبی کے ساتھ تعلق پختہ ہو چکا ہے یا کمزور ہی ہے؟ ہم صرف پڑھنے پہ ایمان رکھتے ہیں، عمل ہمارے بہت کمزور ہیں۔ اب یہاں کیا ہے، وہ میرا نہیں ہے، اور جو اسے نہ چکھے، لم یت ام ہو۔ پانی ایک ہوتا ہے پینا، ایک ہوتا ہے چکھنا، چکھنا، تو جو چکھ بھی لے گا نا پانی، وہ بھی یعنی مناسب نہیں ہے۔ جو نہ چکھے وہ میرا ہوگا۔ فَإِنَّهُ مِنِّي، مگر اب یہاں کیا ہے، وَمَن لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي۔ اوپر کہا تھا فَلَيْسَ مِنِّي، یہاں کہا ہے فَإِنَّهُ مِنِّي، جو پانی نہیں پیے گا وہ میرا ہے۔ پہلے پیغمبر کے ساتھ ہونا، بڑی توجہ چاہوں گی کہ پیغمبر کے ساتھ انسان کا رشتہ کیا ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح، ہادی جو ہوتا ہے، ہادی کے ساتھ اگر رشتہ کمزور ہو تو اللہ کے ساتھ رشتہ باندھ نہیں سکتا۔ ہمارا رشتہ بنا ہی نہیں اللہ سے۔ کس طرح نہیں بنا؟ ہم تو جو قبروں والے ہیں نا، بزرگ جن کو ہم کہتے ہیں، ہم ان مرے ہوئوں کی قبروں کے اوپر میلے لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم مرے ہوئوں سے مانگنے والوں میں ہم شمار ہو رہے ہیں کہ ہم قبر والے سے جا کے مانگ رہے ہیں۔ تو ادھر بھی یہ تھا کہ یعنی پیچھے آپ ویڈیو دیکھو گے کہ جگہ بدلنے سے موت نہیں ڈال سکتی۔ اگر آپ فرض کریں کسی قبر پہ بیٹھے ہی ہمیں موت آ جائے تو ہم نسبت اس بزرگ کی جو ہے وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ کہ پیغمبر کی۔ اگر نسبت پیغمبر کی ہوگی تو پھر قطعاً بھی ہم کسی بھی مزار پر بیٹھ کر دعائیں نہیں مانگ رہے ہوں گے، پھر ہم اپنے گھر میں بیٹھ کے اللہ سے دعا کر رہے ہوں گے، یا اس کے مظاہر، اس کی قدرتوں کو دیکھ کے دعا کر رہے ہوں گے۔ آج بھی مسلمانوں کی مثال اندھی ہے، اندھی تقلید کے قائل ہیں اور بالکل بھی نہیں سوچتے، اور مزاروں پہ بیٹھ کر مردہ لوگوں سے جو ہے وہ دعائیں منتے مرادیں مانگ رہے ہیں، اور یہی جو ہے پیغمبر کے ساتھ رشتے کو کمزور کر دیتا ہے۔ اب یہاں کیا ہے، اِلَّا مَنِ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ۔ اب دوسری کیا آگے بات بتائیے، مگر یہ کہ کوئی صرف ایک چلو اپنے ہاتھ سے بھر لے، یعنی ہاتھ میں پانی بھرے اور بھر کر گرا دے، ہاتھ لگا لے، بھرے، آپ کنڈیشن کیا ہے، منہ میں نہیں ڈالنا، پینا نہیں ہے بس۔ تو یہ پانی چلو میں بھر لو، جسم پہ ڈال لو، اس میں کوئی بات نہیں ہے، اب کر لو، صرف پینا نہیں ہے۔ اب کیا ہوا، تھوڑے لوگوں کے سوا سب نے نہر کا پانی پی لیا، قلیلم منہم۔ اب ایمان والے قیامت تک تھوڑے ہی ہوں گے، صرف 313 کی فیگر جو ہے روایتوں میں لکھا ہوا ہے کہ 313 ہی لوگ تھے جنہوں نے پانی نہ پیا، تو میجورٹی نے پانی پی لیا۔ ایمان والے ہمیشہ تھوڑے ہی ہوتے ہیں۔ آپ زیادہ لوگوں کو دیکھ کر کبھی ایمان اپنا تبدیل نہ کیجیے گا، آپ نے دیکھنا ہے قرآن کو دیکھ کے آپ نے ایمان کو پختہ کیجیے۔ اب کیا ہوا، جب طالوت اور اس کے ایمان والے ساتھی دریا کے پار چلے گئے، اب دریا کے پار جانا تھا، اب پانی کے اندر سے گزرنے کی شرط آپ کو سمجھ آ گئی، پانی چلو میں بھر لینا ہے، پینا نہیں ہے، چکھنا بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، صرف پیغمبر کے ساتھ رابطے کے لیے۔ اگر پانی چکھ لیا تو رابطہ پیغمبر کے ساتھ کمزور ہو جائے گا۔ اب یہ پہلے کہہ دیا تھا، لیکن لوگ کہتے کیا ہوگا، پانی حلال ہی ہے،
हम क्यों पैगंबर की बात माने। लेकिन जिस वक्त वो दरिया के पार चले गए, अबूर कर लिया, तो फिर क्या हुआ कि उन्होंने जनाबे तालूत से कहा कि आज हम ला ताकत लनल यौमा बेजलूत व जनूद ही, अब हम जलूत और इसके लश्कर का मुकाबला करने की बिल्कुल भी ताकत नहीं रखते, क्योंकि पानी चखने से वो ताकत खत्म हो गई। इसी तरह हम जब नाफरमानियां करते हैं, शरीयत मुस्तफ़ा को नहीं मानते, तो हमारे अंदर से वो शऊर खत्म हो जाता है और हम बिल्कुल उल्टी सिमत जा रहे हैं। कुरान को पढ़िएगा और कुरान से ही समझिए। पते की बात यह है कि हम चंद मखसूस लोगों से कुरान को सुनने के जो है वो आदी हैं, और हम इसके अलावा किसी से जो है सबक नहीं सुनना चाहते। कालल्लज़ीना यज़ुन्नूना, मगर जो लोग ये यकीन रखते हैं कि इन्हें अल्लाह से मिलना है, जो लोग अल्लाह से मुलाकात को जानते और मानते हैं, वो लोग कभी भी पैगंबर को डिसओबे नहीं करेंगे और वो अपने पैगंबर की बात को मानेंगे। तो कितने ही ऐसे लोग हैं जो अल्लाह से दूर हो जाते हैं पैगंबर की शरीयत को नजरअंदाज करके। अब यहाँ क्या है कि फिर अब जो चंद 313 लोग रह गए थे, उन्होंने अपने नबी को बड़ी हौसला अफजा जो गुफ्तगू करके कहा कि यानी तालूत, ऐसा भी तो पीछे हिस्ट्री तारीख में है कि ईमान वाले थोड़े भी ज्यादा लोगों पर जो है हावी हो जाते हैं। तो इसलिए आप हमें थोड़ों को लेकर ही चलिए, इंशाल्लाह हम जो है फतह याब होंगे। तो उन 313 लोगों को लेकर ही, साबरों को लेकर ही चले गए और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको फिर फतह दी। लेकिन वो लोग जिन्होंने ना कहना माना, वो रांदे गए, वो मुर्तद हो गए, अल्लाह ने उनको जो है अपनी रहमत से दूर कर दिया। तो आज की वीडियो में हमने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत, जो इंसानियत की बका, तहजीब इंसानियत, जिंदगी के असूल और रूल्स, हमारे जिंदगी के उठने बैठने के तरीके और कवानीन जो शामिल हैं, अगर हमने शरीयत मुस्तफ़ा को इनमें शामिल ना किया तो हमारा भी हाल इन्हीं की तरह होगा। उम्मीद करूंगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है अपनी फजल से ज़रूर समझना आसान करेंगे। इजाज़त चाहूँगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।